अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। बहुत प्यारा मौसम है जनाब, 25-26 सेंटीग्रेड है और आज जुम्मतुल विदा है। हाँ जी, जुम्मतुल मुबारक भी है, जुम्मतुल विदा भी है, योम अल कुदस भी है। आपको पता है इसको बड़ा मनाया जाता है। लेकिन आज मैं देख रहा था टीवी की हेडलाइन में उन्होंने नहीं बताया। मैंने कहा यार आज तो जुम्मतुल विदा है और इनको मनाना चाहिए कि क्या कुछ जुम्मा एक और भी आने वाला है। जुम्मतुल विदा है ना, जुमेरात को या बुध को ये ईद वगैरह आ रही है, तो ईद ही आ रही है। बड़ी दिलचस्प खबरें हैं जी, बहुत प्यारी खबरें हैं और डिफरेंट है। भाई सबसे बड़ी एक खबर जो मेरे साथ अभी गुजरी है मुल्तान से 16 किलो, जी मैं कोई गाजर मूली की बात नहीं कर रहा, 16 किलो सोना बरामद हुए और वो तनवीर नामी शख्स उसको दुबई लेके जा रहा था। लोग दुबई से सोना पाकिस्तान लाते हैं। आम मुसाफिरों की बात करें तो वो दुबई से हमेशा जो है ना वो सोना और ये वाली चीज़ें दुबई से पाकिस्तान ला रहे होते हैं। तो मुल्तान के शहरी ने कमाल नहीं करता कि 16 किलो, ओ माय गॉड। अच्छा, हुकूमत ने वो पकड़ लिया है, अब हुकूमत उसको वापस नहीं करेगी। ए भाई 16 किलो की आमदन हुकूमत ਨੂੰ हो गई। ए कोई बहुत ज़्यादा पैसे बढ़ते हैं यार जी, बहुत। एक बंदे को 16 किलो सोना, कमाल नहीं। हाँ जी, चले जी, वो पकड़ा गया है जी, स्मगलिंग के चक्कर में पकड़ा गया। जो पकड़ा जाए तो वो ये गवर्नमेंट की मलियत में सोना चला जाएगा। गवर्नमेंट के ख़जानों में कहाँ जाता है, इधर उधर ही कोई FI वाले को, पुलिस वाले को, रेंज इधर ही वो ले लेते हैं। यही हमारा अलमिया है, यकीन करें यही अलमिया है हमारा। अच्छा जी, ये बातें हैं। इसके अलावा एक और ख़बर है कि जनाब ए धांधली PTI वाले ने की थी है या धांधली पीपल्स पार्टी थे नून लीग वाले ने की थी। आप देखें जितने भी 10 सीटें 11 सीटें पंजाब से रीकाउंटिंग हुई है, उसकी दोबारा गिनती हुई है, 11 की 11 नून लीग ने जीती हैं और उसके ऊपर जीते हुए थे तहरीक इंसाफ वाले। हूँ यह भी नहीं पता इन्हों तहरीक इंसाफ कवो या सुन्नी तहरीक कवो, यह भी नहीं पता। अच्छा जी, वो जीते हुए थे, तो धांधली किसने की है जी। और अभी आज की जो ताज़ा खबर आपको बता रहा हूँ, सिंध के हल्का PPPS 112 से एक यूथिया जीता हुआ था। रीकाउंटिंग हुई तो वहाँ पीपल्स पार्टी का बंदा जीत गया। तो धांधली किसने की है? मुझे तो लगता है सर जी धांधली ये सारी जो है ना ये इमरान खान के हक में हुई है। और अभी तो KPK में कोई हल्का खोलने की जरूरत ही नहीं कर रहा। आप देख लें, मैं जेड़ा वर्का खोल दी उस वर्के होता ना, मैं जेड़ा हल्का खोल दी उस हल्के दे विच जनाब PTI हार रही है। ये क्या बात है? ये बड़ी साजिशें होती हैं जो टाइम गुजरने के साथ निकलती हैं। मर्डर विल बी आउट, वो उसे क्या कहते हैं, इश्क और मुश्क छुपाए नहीं छुपता। तो ये चीज़ें बाहर आती हैं लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है, ये खबर भी दिलचस्प है जो आपको बताई है। फिर अभी खबर आई है जनाब, पीपल्स पार्टी ने चेयरमैन के लिए, सेनेट में चेयरमैन के लिए यूसुफ रज़ा गिलानी को मुंतखब कर लिया है और उनका इंतखाब किया है और उम्मीदवार के तौर पे अब वो इलेक्शन लड़ेंगे। अब इसकी क्या हैसियत है, क्योंकि KPK की असम्बली की वहाँ पे नुमाइंदगी नहीं है। हाँ जी, एक फ़लसफ़ा ये भी है। देखें इस वक्त 24 सीटें हैं पीपल्स पार्टी के साथ, 19 सीटें हैं मुस्लिम लीग नून के पास, 19 सीटें हैं तहरीक इंसाफ के पास। ठीक है, तो अगर KPK में इलेक्शन हो जाते हैं और वहाँ से वो जिस तरह की उनकी असम्बली KPK में है वहाँ से 8 या 9 सीटें वो ले लेते हैं। ठीक है, तो फिर तो चेयरमैन उनका बनेगा। तो वहाँ चूंकि इलेक्शन नहीं होने दिए गए, ये सारी नाकामियां हैं इमरान खान की, वरना सेनेट का चेयरमैन वो बन सकता था। आप खुद देख लेना, 24 सीटें पीपल्स पार्टी के पास हैं,
19 پی ٹی آئی اور نون لیگ کے پاس ہیں، اور اس میں ابھی کے پی کے کی سیٹیں نہیں ہیں، تو کے پی کے کی سیٹیں تقریباً ساری پی ٹی آئی کی ہیں، تو ان کا چیئرمین سینٹ بھی بننا تھا، یہ بھی عمران کی نااہلی نالیکی کی وجہ سے وہاں پہ یہ بھی نہیں بن سکے گا، اور 9 مارچ کو یہ والا الیکشن ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بڑی دلچسپ خبر ابھی میں دیکھ رہا تھا، اوورسیز میں ایک فنکشن ہوا ہے ذوالفقار علی بھٹو کے حق میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے اوورسیز والوں کے لیے کتنا کہا۔ آپ کو پتہ ہے نا، بھٹو نے پوری معاشی سکیم بنا دی تھی، یہ لیبیا اور سعودی عرب کے ساتھ لاکھوں کے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو کہا جاؤ، معاہدہ کیا گورنمنٹ نے، کوئی کنڈلی یا بالٹی یا وہ اسے کیا کہتے ہیں ڈونکی، وہ نہیں، ڈونکی والا حساب نہیں تھا۔ حکومت نے حکومت سے معاہدہ کیا کہ بھئی میں اتنے لاکھ ورکر میرے آئیں گے، انہوں نے کہا آئیں جی، تو وہ بھٹو نے کیے تھے نا۔ تو میرے حساب سے سب سے زیادہ اوورسیز والوں کے لیے کام بھٹو نے کیا، لیکن فائدہ عمران خان نے اٹھایا۔ سب سے زیادہ چندہ عمران خان نے اوورسیز والوں سے لیا، دل کھول کے دیتے ہیں وہ، ابھی بھی وہی دے رہے ہیں، شوکت خانم انہی کے چندے سے ہی چل رہا ہے، اور عمران جتنی عیاشیاں کر رہے ہیں انہی کے اوورسیز والوں کے چندے پہ کر رہے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھ لیں، عمران خان، ہم نیتوں کا حال تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے نا، لیکن عمران ایک پروجیکٹ شروع کرتا ہے نا شوکت خانم کا، تو اس کو چندہ آتا ہے، تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ 100 روپے آتا ہے، 100 روپے میں سے 80 روپے عمران اپنے اوپر لگا کے کھا پی لیتا ہے، جوئے کھیلتا ہے، اور 20% شوکت خانم پہ لگاتا ہے، لیکن پیسے اتنے آتے ہیں کہ وہ ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک دوسرا پروجیکٹ ختم ہوا، پھر پشاور کا شروع کر دیا، وہ چندہ آنا شروع ہوا، پھر اب کراچی کا، تو وہ عمران کہتا ہے کہ یہ سلسلہ چلتا رہے، اور تاکہ میرا روزگار بھی چلتا رہے۔ اس میں بظاہر یہ لگتا ہے کہ اس کی وہ ہے، لیکن نیتوں کے حال تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے نا، ٹھیک ہے جی۔ دوسری جناب علی شہباز شریف صاحب نے خبر دی ہے کہ جو ٹاپ ٹیکس دینے والے ہوں گے نا، ٹیکس پیئر، وہ میرے ساتھ ڈنر کیا کریں گے، میرے ساتھ ان کی تصویریں شائع ہوں گی، اور ان کو ایئرپورٹ پہ VIP پروٹوکول ملے گا، اور ان کو خاص قسم کے پاسپورٹ جاری ہوں گے۔ یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ تو یہ ایک آدھ غریبوں کے لیے بھی رکھ دو نا، جو تھوڑا ٹیکس دیتے ہیں، قرآن اندازی میں ان کا نام بھی ڈال دو، جیسے یہ FBR والے قرآن اندازی میں پکڑتے ہیں، جو ہم رضاکارانہ طور پہ خود اپنی ٹیکس والی بنا کے بھیجتے ہیں نا، یہ پھر اس میں قرآن اندازی کر کے اس میں سے 10% بندے نکالتے ہیں کہ بھئی تو صحیح بھریا سی کہ نہیں بھریا، تو اس میں وہ پکڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو مجھے بھی ایک دفعہ انہوں نے پکڑ لیا تھا، 15 لاکھ روپے کا مجھے ٹیکس بھیج دیا۔ میں کہا کیوں بھائی؟ کہتے جی ایسی وہ 2013 کی بات ہے، کہتے ہیں جی وہ آپ کے یہ اتنے پیسے آئے ہیں، تو میں نے ان کو بتایا 2 پیسے، انہوں نے کہا جی کہ آپ کے ایک آئے ہیں 18 لاکھ روپے کٹھا آیا ہے، اور ایک آیا ہے، آپ کو دلچسپی کے لیے بتا رہا ہوں 13 لاکھ۔ تو میں نے کہا دیکھ لو، یہ ثبوت ہے میرے پاس، 18 لاکھ کی میں نے پراڈو بیچی تھی، وہ آیا، اور 13 لاکھ کی میں نے وہ جو چھوٹی ٹوئٹا گاڑی ہوتی ہے نا وہ بیچی تھی، اور یہ جن کو میں نے گوشی موٹرز والوں کو بیچی تھی، یہ ان کے ثبوت ہیں، یہ دیکھیں۔ لیکن انہوں نے مجھے ٹھوک دیا تھا 15 لاکھ روپیہ، پھر میں نے اپیل کی، پھر اپیل میں وہ معاف ہوا۔ تو یہ بخشتے نہیں ہیں، کسی کو بھی نہیں بخشتے، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک اور خطرناک جی، یہ چونکہ خبروں کی ویڈیو ہے نا صبح کی، ایک اور خطرناک ویڈیو، بھارتی ایجنسی نے 2020 سے لے کے اب تک پاکستان میں 20 بندے قتل کروائے ہیں۔ ہاں جی، یہ خفیہ ایجنسی جو بھارتی ہے نا، اس کا یہ رپورٹ آئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب، اور ایک اور اچھی خبر بھی ہے کہ اس مہینے وہ IMF والے کہہ رہے ہیں کہ معاشی بہتری آنا شروع ہوئی ہے، پاکستان کی جو معاشی بہتری ہے نا وہ آنا شروع ہوئی ہے، اس مہینے کی انہوں نے رپورٹ جاری کی ہے۔ تو باقی جناب قانونی مشوروں کے لیے ہم آپ کے لیے حاضر ہیں،
जो भी कानूनी मशवरा हो आप हमारे साथ रब्ता कायम करें। मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, और 030047255752। कोशिश करता हूँ हर वीडियो में मोबाइल फ़ोन बताऊँ, लेकिन फिर भी लोग कहते सर जी ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। मैं कहा तुसी देखी आज ये वीडियो तो फिर तुहानू आज ही मिलना सी। हाँ, आखिर में आपको मैं थोड़ा सा अपना वजू तो दिखाऊं। हाँ जी, ये मौसम भी देख लें सर, मौसम भी देख लें, बहुत प्यारा है, बड़ी मज़े की धूप निकली हुई है, फूल खिले हुए हैं सारे, ये देखें फूल खिले हुए हैं, ये देख रहे हैं ना आप। अब आए जी हमारा वो ये ज़ू जो तैयार हुआ है, ये सीढ़ी के नीचे ज़ू। ओए होए, मैं आखा 2-3 हज़ार जाए पिंजरा बन जाएगा, उन्हें मेरे को कितना 13,000 लिया है ए पिंजरा बनाने दे। ए जड़ा ज़ू तुसी देख रहे हो ना सीढ़ियों के नीचे, और इसमें से ये परिंदे नज़र आ रहे हैं। ये देखें जी, ये छोटी प्यारी चिड़िया है वाइट वाली, और एक ये कलर्ड वाली ये बैठी है, ये देख रहे हैं। ये आ गए ने कि कानूनी टीवी की कर रहे हैं साढ़े नाल। ए पीछे तोते बैठे ने, तोते। और ये जी मुर्गियां हैं, 2 छोटी छोटी मुर्गियां हैं। मैं इधर से अंदर से बना के दिखाता हूँ आपको। ये ए देखो जी, ए मुर्गियां ने, ये कहते हैं जी मिस्री मुर्गियां ने। अच्छा जी, ए मिस्री मुर्गियां ते ए आस्ट्रेलवी तोते ते जापान दियां चिड़ियां ते कोई पाकिस्तान दी चीज़ तान दी कोई चीज़ नहीं। ऐसे ए देखे ये दरवाज़ा ऐसे ये देख रहे हैं। तो हुण मैनूं जी चाहिए ने 2 कबूतर, ठीक है, लक्के कबूतर हो, 2 कबूतर चाहिए, ठीक है जी। तो ये हम आपसे जनाब आपको मैंने दिखा दिया है, शेयर किया है। तो बाकी इंशाअल्लाह ताला आपको हम मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।